अस्सलाम वालेकुम, गुड डे लेडीज एंड जेंटलमैन, ख़वातीन और हज़रात, देवी और सजनों ते मित्रों। तो पिछली पॉडकास्ट में मैंने आपको बताया था कि जो प्राइवेट स्कूल्स हैं ये किस तरह से इनके डिफरेंट टीयर्स बन चुके हैं और किस तरह से लोग एक्सप्लॉइट होते हैं और किस तरह से क्लास स्ट्रैटिफिकेशन या तबकाती तफरीक बहुत ज़्यादा हो गई है। अब मैं आपको अपना ये एक्सपीरियंस बताती हूँ कि जब मैं यहाँ पर ओमान में आई, इस छोटे से शहर में, और यहाँ आकर किस तरह से स्ट्रगल करनी पड़ी फॉर द स्कूल, बच्चों की स्कूलिंग के लिए कि बच्चे कैसे पढ़ेंगे। तो वो करते करते मुझे एक बात समझ आ गई कि हम अपने बच्चों को खुद भी पढ़ा सकते हैं और ज़रूरी नहीं कि उन्हें सारी जिंदगी ही स्कूल जाना पड़े। अब यहाँ एक जरूरी बात यह है कि हाँ, उन्हें स्कूल जाना पड़ सकता है, लाइक आफ्टर अ ईयर, 1 साल के बाद, 1.5 साल के बाद उनको स्कूल जाना पड़ सकता है। क्यों जाना पड़ सकता है? कि वो थोड़े से वो जो है ना स्टार हो जाते हैं, उनको दिल चाहता है कि वो बच्चों के साथ खेलें, फ्रेंडशिप्स बनाएं। लेकिन अगर आप एक स्कूल में एक बच्चे को 10 साल तक भेजेंगे तो वो बच्चा उस स्कूल के रंग में रंग जाएगा, बिल्कुल उस स्कूल से सब कुछ हासिल कर लेगा, टोटली उस स्कूल का बच्चा बन जाएगा। उस पर से आपका इन्फ्लुएंस, आपका असर कम होता जाएगा। तो पहली बात तो ये है कि अगर आप एक स्कूल, एक टाइप्स बन जाएंगे ना बच्चों के, कि ये इस स्कूल के बच्चे ऐसे होते हैं, इस स्कूल के बच्चे ऐसे होते हैं, और उन्हें लेबल्स लग जाते हैं। तो एक तो वो बहुत जरूरी है कि एक ही स्कूल में, मेरा जाती ख्याल है कि 10 साल तक बच्चे ना पढ़ें, बच्चे उस ब्रांड के हो जाएंगे, पहली बात। दूसरी बात ये है कि कई दफा कई स्कूलों में बच्चों को बुली किया जा रहा होता है और आपको पता नहीं होता कि बच्चे बुली हो रहे हैं। तो और या ये कि बच्चों को लेबल लगा दिया जाता है, एक स्कूल में बच्चा पढ़ रहा है, उस पर लेबल लग गया किसी वजह से, किसी लर्निंग डिसेबिलिटी की वजह से, किसी वजह से उस स्कूल में लेबल लग गया कि ये बच्चा जी, इसकी लिखाई खराब है। वो लेबल उस स्कूल में चलता चला जाएगा। क्या होगा कि एक क्लास की टीचर अगली क्लास को बताएगी कि ये बच्चा इस तरह से बदतमीज है, ये करता है, ये करता है, ये करता है, और वो बच्चा उस स्कूल में 10 साल पूरा पढ़ेगा, उसी लेबल के साथ पढ़ेगा जो उसे शायद ग्रेड 4 या ग्रेड 5 में मिला था कि ये ऐसा बच्चा है। और वो कभी खत्म नहीं होता। बच्चे भी वही दिमाग में रखते हैं जो पीयर साथ वाले बच्चे होते हैं, और टीचर्स भी एक दूसरे को बताते रहते हैं, और नई टीचर्स आ रही होती हैं तो वो भी यही एक दूसरे को बता रही होती हैं। तो एक तो लेबल्स ब्रेक करने का बेहतरीन तरीका ये है कि आप बच्चों का स्कूल बदल दें। लेकिन मेरे पास यहाँ पर क्या था, अच्छा, मैं स्कूल्स के खिलाफ काफी हूं। अब यहाँ पर जब मैं आई, यहाँ आने से पहले भी कई दफा मैंने अपने बच्चों के स्कूल इसलिए बदलवाए कि किसी खास स्कूल में किसी बच्चे को किसी लर्निंग डिसेबिलिटी की वजह से कोई एक लेबल लग गया था, और मैं नहीं चाहती थी कि वो 10 साल उसी लेबल के साथ रहे। और याद रखिएगा, स्कूल में अगर किसी बच्चे पर लेबल लग जाए एक बात का, तो वो खत्म नहीं होता, उस बच्चे को उसी के साथ सरवाइव करना पड़ता है। तो कभी सोचिएगा, अगर आप स्कूल में पेरेंट टीचर मीटिंग्स में जाते हैं और वहां आपको पता चल रहा है कि बच्चे की शिकायतें हो रही हैं या ये खास खास कैरेक्टरिस्टिक से उसका जिक्र हो रहा है, तो वो एक रेड फ्लैग होता है। इसका मतलब है कि अब आपने अपने बच्चे का स्कूल बदला देना है। या ये कि वो जी बहुत बोलता है, आपको टीचर्स, स्कूल टीचर्स में आप पेरेंट टीचर मीटिंग्स में जाएंगी, और आपको जाएंगे या जाएंगी जो आइदर एनी ऑफ द पेरेंट्स, तो उनको मिले जी ये बच्चा बहुत शोर करता है, और आप ये सोचते हैं कि 2-2 3-3 साल यही चलता जा रहा है, इट्स अ रेड फ्लैग। एक तो ये कि क्यों शोर करता है भाई, आप बताएं क्यों शोर करता है, आपकी क्लास मैनेजमेंट कैसी है। लेकिन यहाँ एक और सवाल भी है कि जो प्राइवेट स्कूल के टीचर्स हैं, जिसको एक बच्चे की फीस जितनी सैलरी भी ना मिलती हो, तो वो क्या बेचारी क्लास मैनेजमेंट करेगी। और ऐसी टीचर्स जिनको बेचारियों को एक बच्चे जितनी सैलरी भी नहीं मिलेगी, तो क्या वो इतनी क्वालिफाइड होंगी कि वो आकर यहाँ पढ़ाएं? क्योंकि जो क्वालिफाइड होंगे, खैर पाकिस्तान में तो क्वालिफाइड टीचर्स भी मजबूर होती हैं इसी तरह की जॉब्स करते में, तो
अब ये बताएं कि जो 3-4 चीजें हैं ना, अगर आपका बच्चा शोर करता है, आपने 5 बच्चों से 5 टीचर से सुना, पिछले 3-4 साल से आप सुन रही हैं तो या सुन रहे हैं, तो इट्स अ रेड फ्लैग। आपने टीचर से पूछना है कि मेरा बच्चा क्यों शोर करता है जबकि मैं इतनी फीस पे करती हूँ, व्हाटएवर। वो टीचर बेचारी को एक बच्चे की फीस जितनी सैलरी भी नहीं मिलती, उसका वर्कलोड बहुत ज्यादा है, उसके साथ गैर इंसानी सलूक होता है, उसको कोई बहुत ज्यादा ह्यूमन राइट्स नहीं मिल रहे, और वो एक कैपिटलिस्ट माशरे की बेचारी गुलाम है। तो उसको तो छोड़ें। अब उसमें आप क्या कर सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में यू कैन नॉट, अनलेस के वो कोई टीचर बहुत हाईली पेड है तो डेफिनेटली आप उसको अकाउंटेबल ठहराएं, लेकिन मोस्टली हाईली पेड नहीं होती। तो व्हाट यू कैन डू इज कि आप या तो स्कूल बदल दें, और अगर आप स्कूल नहीं बदल सकती तो आप फिर अपने बच्चे को कुछ देर के लिए घर में बिठा लें, तो यहाँ पर, और उसे खुद पढ़ाएं। अब कैसे खुद पढ़ाएं, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। तो जब मैं यहाँ पर आई तो मेरे बच्चे पाकिस्तान में भी ऑफ एंड ऑन स्कूल जाते थे, लेकिन यहाँ पर मैं आई तो मेरे बच्चे, कुछ बच्चे स्कूल गोइंग थे और कुछ स्कूल गोइंग नहीं थे। तो जो स्कूल गोइंग थे उनको जब मैंने स्कूल में भेजा, यहाँ के स्कूल में अव्वल तो जब मैं आई तो दाखला लेना बहुत मुश्किल काम होता है, क्योंकि बहुत सारी चीजों को पाकिस्तान से अटेस्ट करके लाना पड़ता है इवन स्कूल्स में, और जिससे मुझे बहुत ज्यादा इख्तलाफ है। क्योंकि आपको पता है दुनिया भर में जो वेलफेयर स्टेट्स हैं वहां पर आप जाते हैं तो बच्चों का सिर्फ पासपोर्ट देखा जाता है और बच्चे को क्लास में बिठा दिया जाता है, पासपोर्ट देख के अकॉर्डिंग टू एज, दैट इज ऑल। यानी हाई स्कूल से पहले बच्चों से वो कुछ एक्सपेक्ट नहीं करते और वो टोटली अपनी जिम्मेदारी लेते हैं। लेकिन यहाँ पर मैंने एक नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स हमने अटेस्ट कराए और वो लाके फिर फाइनली हमारे बच्चों का किसी खास स्कूल में दाखिला हुआ। वंस वो स्कूल में दाखिला हो गया, क्योंकि आप ये आप अब तक अमेरिका में भी, जहां पर अभी बहुत हालात थोड़े से कंट्रोवर्शियल हैं, वहां पर भी, अमेरिका में भी अब तक हर बच्चे को, जो भी बच्चा वो जाता है, उसका इमिग्रेशन स्टेटस नहीं देखा जाता, उसके बारे में ये नहीं पूछा जाता कहां से आया, कब आया। वो अमेरिका की जमीन पर रहता है तो बस उसको स्कूल का हक हासिल है। यही बहुत सारी स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में है, जैसे स्वीडन में अगर आपके माँ बाप इलीगल भी रह रहे हों तो आपके बच्चे को एजुकेशन से डिनाई नहीं किया जाता। तो ये तो कुछ अच्छे मुल्कों की बातें हो गई। अब आ जाते हैं कि जब मैं यहाँ आई, फिर फाइनली मेरे बच्चे ऑल दोज अटेस्टेशन के बाद स्कूल पहुंचे, तो मैंने कुछ रियलाइज किया, जैसा कि बहुत सारी कौमों में, नेशंस में डिफरेंस होता है, एथनिसिटीज में डिफरेंस होता है। तो मैंने ये रियलाइज किया कि ऑल्दो कि ये इंग्लिश मीडियम स्कूल्स हैं और ये बच्चे इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में पढ़ रहे हैं, लेकिन इनमें और इन बच्चों में बहुत ज्यादा गैप है। उसमें दो वजूहात थी। एक तो वो स्कूल एक छोटे शहर में था, आई डोंट नो कि मस्कत में कैसे स्कूल्स होते होंगे, लेकिन छोटे शहर में स्कूल था और है अभी भी। तो छोटे शहर में फैसिलिटीज कम होती हैं, ज्यादा हाई पेइंग टीचर्स नहीं आ रहे होते और बहुत सारी चीजें होती हैं। तो उस छोटे स्कूल में एक तो मैंने फर्क ये वाला महसूस किया। फिर आप ये याद रखिएगा हमेशा कि आप चाहे कितने भी बड़े स्कूल में जाएं, जो उस स्कूल का स्टैंडर्ड होता है वो आप करिकुलम से डिफाइन नहीं हो रहा होता, उसमें ये हो रहा होता है कि आपने बच्चों को किस लेवल पर आप लेकर आए हैं, बच्चों को किस तरह से आप पढ़ा रहे हैं। अब इसमें मैं ये बात नहीं कर रही कि नालायक बच्चे और लायक बच्चे, मैं बिल्कुल बिलीव नहीं करती लायक बच्चों पे और नालायक बच्चों पे। मुझे ये पता है कि हर बच्चा लायक है, क्योंकि सिर्फ उसको एक पढ़ाने के लिए डिफरेंट तरीका चाहिए। तो अगर आप एक क्लास में एंटर होते हैं, फॉर एग्जांपल ग्रेड 7 में एंटर होते हैं और आपको लगता है कि उस क्लास के जो बच्चे हैं वो ग्रेड 2 के लेवल का पढ़ रहे हैं, इंग्लिश और मैथ्स और साइंस दो किताबें बहुत अच्छी हैं, बहुत ग्रेड 7 के स्टैंडर्ड की हैं फॉर एग्जांपल, लेकिन वो जो बच्चे हैं उनका अपना कैलिबर ग्रेड 2 का है, तो इसमें कहीं लर्निंग डिसेबिलिटीज नहीं आ रही। क्योंकि लर्निंग डिसेबिलिटी जब होगी और टीचर आपके साथ होगा तो आपको टीचर वो पढ़ा देगा। या लर्निंग डिसेबिलिटीज के जो बच्चे हैं वो 10% होंगे और कई प्रॉब्लम्स के बच्चे 10% होंगे, और एक अच्छा स्कूल, एक अच्छा एजुकेशन सिस्टम खींच लेता है बच्चों को, पुल करके ऊपर ले आता है।
تو مجھے محسوس ہوا کہ گریڈ 7 ہے لیکن بچے کا جو کیلیبر ہے وہ گریڈ 2 والا ہے، تو یہاں کہیں کوئی مسئلہ ہے کہ چھوٹے سکول کا مسئلہ ہے، یا یہ کہ یہ جو پرائیویٹ سکولز ہیں، کیونکہ یہاں پر جو گورنمنٹ سکولز ہیں وہ تو ٹوٹلی عربک میڈیم سکولز ہوتے ہیں. تو پھر مجھے یہ سمجھ آئی کہ نو، دس از ناٹ گوئنگ ٹو ورک آؤٹ، کیونکہ میرے بھی بچوں کو لرننگ ڈسیبلٹیز ہیں، سب بچوں کو لرننگ ڈسیبلٹیز ہوتی ہیں، لیکن لرننگ ڈسیبلٹیز کو لے کر چلنا اور کسی بچے کو ایک خاص، یعنی یہ تو ہو سکتا ہے کہ گریڈ 7 کا بچہ گریڈ 5 کے لیول پر چل رہا ہے، دیٹ از ایکسپٹیبل، لیکن اتنا ڈفرنس نہیں ہونا چاہیے کہ آپ گریڈ 7 کے بچے کو لیٹرز لکھوا رہے ہوں، ABCD کروا رہے ہوں، یا یہ کہ اتنا انکریجمنٹ کا ماحول نہ ہو کہ ہر بچہ ہی بہت اپنے آپ، یعنی یہ پرائیویٹ سکولز ہوتے ہیں، ایون پاکستان میں بھی پرائیویٹ سکولز ایسے ہی ہوتے ہیں ایکسپٹ فیو، لیکن یہ مجھے سمجھ آئی یہ پرائیویٹ سکولز میں یہ چل رہا ہے کہ یہ صرف پیسے بنا رہے ہیں اور ہر بچے کو واہ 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 واہ، یعنی یو آر گریٹ، یو آر ایکسلنٹ، اور ایک بہت زیادہ اس کو رائل ٹریٹمنٹ دی جا رہی ہے. تو یہی پاکستان کے بھی چند پرائیویٹ سکولز میں ہوتا ہے، لیکن کچھ میں نہیں بھی ہوتا، کیونکہ وہاں پر ذرا کمپٹیشن بہت زیادہ ہے اور وہاں بڑے شہر ہیں، چھوٹے شہروں کا مجھے علم نہیں، شاید پاکستان کے چھوٹے شہروں میں بھی ایسا ہی ہوتا ہو. تو جناب میرے یعنی مجھے وہ تو ایک صورتحال بالکل اچھی نہیں لگی کہ نہیں، یہ تو ایک ڈفرینس آف، تو اس میں کلچرل ڈفرینس کی حد تک تو ڈفرینسز ایکسیپٹیبل ہوتے ہیں، لیکن یہاں پر جو فرق تھا وہ یہ تھا کہ یہ پرائیویٹ سکولز ہیں، they were a total business. اس شہر میں کم از کم، مجھے باقی شہروں کا نہیں پتا، ایک کمپلیٹ بزنس تھے جو آپریٹ کرتے تھے ایز، یعنی ایک پوری طرح سے پرفیکٹ سکولوں کی طرح آپریٹ کرتے ہیں، لیکن جو اندر ڈیپ اندر کی صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ بچوں کو زیادہ اچھے ٹیچرز نہیں ملتے، کوئی چھوٹے شہروں میں نہیں آتا ٹیچر، اور ایڈمنسٹریٹرز جو ہیں وہ بھی زیادہ کیا کہتے ہیں ٹرین نہیں ہے. تو اب کیا کیا جائے، اسکولز تو یہ صرف بزنسز ہیں، اب کیا کیا جائے. اگلی بات، اور جو یہاں پر ان کے اوپر جو چیکس ہوتے ہیں، منسٹری ہوتی ہے وہ ان کے اوپر چیک رکھتی ہے، تو کسی نہ کسی طرح منسٹری کے سامنے ایک ڈفرینٹ فساڈ ہے اور باقی ساری چیزیں ڈفرینٹ ہیں. تو اب جناب کیا کیا جائے کہ بچوں کو کیسے پڑھایا جائے. پھر یہاں پر میں موو اراؤنڈ کی تو میں نے دیکھا کہ یہاں پر ایک اور سسٹم چل رہا ہے ان بچوں کے لیے جو ان مہنگے پرائیویٹ سکولز میں نہیں جا سکتے. اب آپ کو بتاؤں کہ مہنگے پرائیویٹ سکولز کتنے مہنگے ہیں، تو آپ سوچ نہیں سکتے کہ کتنے مہنگے وہ پرائیویٹ سکولز ہیں سم آف دم، کہ یعنی 40 لاکھ PKR، 50 لاکھ PKR ایک سال کی فیس ہے، اور جس میں تعلیمی معیار یہ ہے. گورنمنٹ سکولز کا یہاں کے معیار بہت ڈفرینٹ ہے، بہت اچھا ہے، لیکن وہ سب عربک میں ہے. تو یہاں پر میرا خیال میں سارے گلف میں جتنے پرائیویٹ سکولز ہیں وہ بڑے زبردست بزنس ہیں، اور وہاں پر اتنی زیادہ فیس ہے کہ اگر آپ بہت محنت کر کے ایک ہمت بنا کے چلو بھیج دیں کہ کچھ نہیں تو چلو بچے پڑھ لیں، ویسے تو ممکن ہوتا ہی نہیں ہے، لیکن اگر آپ سوچیں بھی کہ وہاں بچے پڑھ لیں تو اٹس ناٹ ورتھ دا منی. ٹھیک کہ بچے اب 4-5 میں ABCD ہی لکھ رہے ہیں، تو اتنا زیادہ پیسے دینے کی کیا ضرورت ہے. ہاں، یہ سکولز بچوں کو کانفیڈنس بہت دیتے ہیں. اب میں نے آپ کو پچھلی دفعہ ایک بات بتائی تھی کہ یہ ایسے جہاں پر بچوں کو بہت پیمپر کیا جاتا ہے، رائل ٹریٹمنٹ دی جاتی ہے، جہاں پر ہر کوئی ان کے سامنے جھکتا ہے، تو ایسے سکولوں میں بچوں میں کانفیڈنس آتا ہے. تو پچھلی دفعہ میں یہ کہہ گئی تھی کہ انہیں لیڈرشپ کوالٹیز بہت اچھی مل جاتی ہے یہاں پہ. تو وہ ایک بات غلط ہے، لیڈرشپ کوالٹی نہیں ملتی ان کو، ایک حاکمانہ طریقہ آ جاتا ہے، یعنی ان کو دوسروں کو حکم دینا آتا ہے. تو پچھلے میرے پوڈ کاسٹ میں یہ غلطی کر بیٹھی کہ وہ لیڈرز نہیں بنتے ہیں، وہ حاکم بنتے ہیں، ایک دوسروں کو حکم چلاتے ہیں. تو یہ لوگ پھر دوسروں پہ، یہ بچے یہ ضرور سیکھ لیتے ہیں کہ جو یہاں کام کر رہا ہے، جو ٹیچرز ہیں، میں ان کے اوپر اپنا حکم چلا سکتا ہوں، تو یہ کانفیڈنس بڑھا جاتا ہے، کسی سے ڈرتے نہیں ہیں.
اور وہ بھی ایک آؤٹر وہ ہوتا ہے، نظر آتا ہے لوگوں کو کیا بھی کیا کانفیڈنٹ بچے ہیں، چوک نہیں رہے، ہر جگہ بول رہے ہیں، لیکن وہ ایک حکم دینے کی حد تک ہی ہوتا ہے۔ تو یہ سب چیزیں پھر جب میں نے دیکھی اور ایک آدھے بچے کو جب بھیجا اور کچھ مالی نقصان اتنا زیادہ ہوا، تو میں نے سوچا کہ نہیں، یہ تو کوئی سلوشن نہیں ہے کہ یہاں پر پڑھایا جائے۔ پھر یہاں پر ہوتی ہیں جناب ٹیوشنز۔ اب ٹیوشنز کیا ہوتی ہیں کہ کچھ پاکستانی خواتین یا انڈین خواتین جو کہ پڑھی لکھی ہو رہی ہوتی ہے چھوٹے شہروں میں، I'm not talking about مسقط وغیرہ، چھوٹے شہروں میں، تو وہ ٹیوشنز آفر کرتی ہیں، شام یعنی سارا دن کئی ٹیوشنز پڑھاتی ہیں۔ یہ یہاں کے چھوٹے شہروں میں اکثر ہوتا ہے۔ تو ان ٹیوشنز میں وہ جو خواتین ہیں وہ اتنی اوور ورکڈ ہوتی ہیں، بہت اچھا پڑھاتی ہیں، some of them have excelled، تو پھر وہ بہت ہی اچھا پڑھا رہی ہوتی ہیں، تو ان کو آپ ایکسیس کر سکتے ہیں۔ لیکن وہاں پر کچھ یہ تھا کہ کچھ بچے جو لرننگ ڈسیبلٹیز والے تھے، جیسے میرے کچھ، ان کو میں نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو وہاں ڈالا تو وہ تھوڑا لرننگ ڈسیبلٹیز میں پرابلم ہوا، ادروائز دے آر ریئلی گڈ، اور یہ بہت اچھا سرونگ دا پرپس ہو رہا ہے۔ پھر یہاں پر جناب کھل گیا ہمارے چھوٹے سے قصبہ نما ٹاؤن میں پاکستان اسکول۔ اب یہ بڑی خوشی کی خبر تھی کہ پاکستان اسکول جناب کھل گیا، کیا بات ہے، لیکن وہ اپنی ابتدائی مراحل میں تھا، اور پھر اس میں جناب ابتدائی مراحل میں بہت سی مشکلات تھیں، اور پھر انہوں نے جو سسٹم آف ایجوکیشن فالو کیا، جو کنونشنل سسٹم ہوتا ہے رٹے والا، تو وہاں پر میرے بچے ایک جو کچھ لرننگ ڈسیبلٹیز کا شکار ہیں وہ وہاں پر نہیں چل سکے۔ تو پھر اب کیا کروں؟ تو پھر میں نے سوچا کہ یار اپنے آپ کو بہتر کرنا ہے۔ اس سے پہلے تک پھر میں نے یوٹیوب کا سہارا لیا، آہستہ آہستہ میں نے اپنے آپ کو، یعنی مجھے آئی ٹی وغیرہ اس حد تک آتی تھی کہ میں پیپرز وغیرہ ٹائپ کر کے ایز اے ٹیچر دے دیتی تھی، لیکن ایون گوگل بھی پراپر کرنا نہیں آتا تھا ایز اے ٹیچر، یعنی جو ٹیچنگ کی حد تک تھا وہ صحیح تھا، لیکن بہرحال میں اس میں کوئی وہ نہیں تھی، کوئی بہت زیادہ زبردست نہیں تھی، کوئی پرو نہیں تھی اس میں۔ تو جناب پھر میں نے اپنے آپ کو سکھایا، میں نے کہا کہ نہ بھائی، اب تو فاطمہ تو نے ایک لیپ ٹاپ لینا ہے اور وہاں سے سیکھنا ہے، اور یہیں سے اب تو نے محنت کرنی ہے۔ دیٹ واز مائی چیلنج، اور مجھے اپنے آپ کو ڈسپلن کرنا ہے۔ مجھے تو صرف ایک سبجیکٹ آتا تھا، بایولوجی یا کیمسٹری، اور چھوٹے بچے بایولوجی کیمسٹری نہیں پڑھتے، چھوٹے بچے میتھس پڑھتے ہیں، چھوٹے بچے انگلش پڑھتے ہیں، اور چھوٹے بچے جناب بلکہ میتھس، انگلش اور تیسری چاہے آپ اردو پڑھا لیں، اس کے علاوہ یہ بھی میں اب کو کبھی بتاؤں گی کہ کسی قسم کی سائنس، سوشل سٹڈیز کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ہاں، دین آپ ضرور پڑھائیں، اس کو سلیبس کا حصہ چھوٹے بچوں کے اسکولوں میں نہیں بنانے کی ضرورت ہوتی، وہ گھر میں بنا دیں، بڑے ہو کے سلیبس کا حصہ ضرور بنائیں، لیکن دو چیزیں، کیونکہ بچوں کے مائنڈز کو اتنا زیادہ تھکانا نہیں چاہیے، تو صرف 2 سبجیکٹس کافی ہوتے ہیں، میتھس، انگلش اور اردو بھی چاہے آپ پڑھائیں۔ تو میں نے جناب یہ 3 سبجیکٹس لیے۔ اب میتھس کا جناب ایک سمپل سا کانسیپٹ ہو، چھوٹا سا بچہ ہو، میں خود جناب ایک اے لیول کی بایولوجی کی ٹیچر، پہلے دن سمجھایا، سارے بچے میرے اپنے بچے منہ دیکھیں کہ یہ کیا ہوا۔ اب جناب میں نے کہا نہیں بھائی، یہ چھوٹی چیزیں بھی اتنی مشکل ہیں۔ فار ایگزامپل میں بچوں کو مٹیریل پڑھا رہی تھی، تو یعنی اس وقت تک میں نے ایک سائنس کی کتاب لی ہوئی تھی، میں نے کہا بھائی یہ پھر میں نے بعد میں لیٹر آن اسے ختم کر دیا تھا، یہ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، تو بچے میرا منہ دیکھیں۔ تو پھر میں نے کہا اتنے چھوٹے بچوں کو تو مجھے ایک ایک چیز لا کر دکھانی ہے، اور میں ان کو اس طرح نہیں پڑھا سکتی کہ تم یاد کرو کہ یہ لکڑی کا ہوتا ہے، یا یاد کرو کہ یہ ایسا ہوتا ہے۔ بہرحال وہ یہاں سے اس طرح سے ہمبل بگننگز ہوئیں، اور غلطیاں پہ غلطیاں ہوئیں، اور پھر میں نے جو سب سے امپورٹنٹ چیز تھی، میں نے کہا نہیں، مجھے اپنے آپ کو پرفیکٹ کرنا ہے، کس میں؟ اس میں کمپیوٹرز میں اور انٹرنیٹ میں، یعنی میری آئی ٹی بہت زبردست ہونی چاہیے، مجھے اس کو بہت تیزی سے یوز کرنا چاہیے۔ تو وہ میں نے اپنے آپ کو امپروو کر لیا۔ اب میں یہ بھی بتاؤں کہ ساتھ کے ساتھ میں خود بھی انہی پرائیویٹ سکولز میں جاب کرتی رہی، اسی لیے میں ان کے بارے میں زیادہ جانتی تھی، کیونکہ بیچ میں خود بھی کرتی رہی،
बच्चों को, जो प्राइवेट स्कूल बच्चों को फ्री ले लेता था, वहां उनको बिठा देती थी। हालांकि मुझे ऐसा ही लगता था कि सारा दिन उनका जाया हो रहा है, और वो आके मुझे बताते थे हम फर्स्ट आए वटेवर। फर्स्ट आना भी, मैं इसके भी खिलाफ हूँ कि किसी बच्चे को फर्स्ट सेकंड थर्ड नहीं आना चाहिए। तो बहरहाल वहां से इन, अब एक जो अच्छी बात है यहाँ पे, इवन प्राइवेट स्कूल्स में भी, क्योंकि इनके ऊपर डंडा होता है, तो यहाँ पर मिनिस्ट्रीज की तरफ से, यानी जो जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन है, वो इन प्राइवेट स्कूल्स में ऑफिशियली लागू हुआ है, लेकिन वो अनऑफिशियली एज सच फॉलो नहीं होता। तो जब आप इन प्राइवेट स्कूल्स में जाते हैं तो आपको सारी टीचिंग टेक्निक्स और जो जबरदस्त पेडागोजी है और सारा कुछ है वो आप यहाँ पर सीख लेते हैं, लेकिन वो स्टूडेंट लेवल तक नहीं अप्लाई हो रहा होता। स्टूडेंट लेवल में बहुत सारे फैक्टर्स हैं कि पेरेंट्स को ये बताना कि ये आपने घर में करना है, और पेरेंट्स भी कोऑपरेटिव नहीं होते, और पेरेंट्स को खुश भी रखना है, बहुत सारी यहाँ पर वो है। तो वो जो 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 मिनिस्ट्री की तरफ से ऑफिशियली जो एजुकेशन सिस्टम आता है वो बहुत जबरदस्त यहाँ पर होता है। उससे फिर मैंने सारा आईटी सीखा, सारा कुछ सीखा। तो फिर मैंने सोचा, फिर छोटे बच्चे थे घर, फिर मैं घर में आके इन्हें पढ़ाती थी अब, और शाम को पढ़ाती थी। फिर जब ये थोड़े बड़े हुए, केजी से बाहर निकले, तो मैंने अब सोचा कि अब तो ये सारा सारा दिन जाया नहीं कर सकते, क्योंकि जब वो केजीज तक थे तो वो पढ़ा दिया, सुबह खुद भी पढ़ाई उनके साथ, और वापस आई तो शाम को इनको सारा कॉम्पनसेट करा दिया, और फिर उनकी बेबी सिटिंग भी एक तरह से हो जाती थी स्कूल में। जब ये कुछ थोड़ा सा प्राइमरीज में आए तो मैंने ये सोचा कि अब ये सारा सारा दिन स्कूल में टाइम जाया नहीं करना, अब क्या करना है, अब करना है इन्हें होम स्कूल। फिर जनाब कोविड भी आ गया, तो फिर मैंने, और जॉब्स भी खत्म हो गई यहाँ पर। जब आपको अक्सर प्राइवेट स्कूलों में ऐसा होता है कि जब आपसे सस्ता कोई टीचर मिल जाता है तो आप किसी बहाने से फारिग कर दिए जाते हैं। दैट इज द हार्श ट्रूथ, यानी आपकी जो जो स्किल्स हैं वो कोई ज्यादा उसकी कदर नहीं होती। अगर आपसे कोई सस्ता मिल गया तो ठीक है, आप पता नहीं पाकिस्तान में भी ऐसा होता है कि नहीं, लेकिन प्राइवेट स्कूल्स में यहाँ पर सारा कुछ ये होता है। बल्कि हैरत की बात आपको ये होगी कि पाकिस्तान के प्राइवेट स्कूल्स का एजुकेशन सिस्टम बेहतर होता है, दो वो भी बहुत बड़े कैपिटलिस्ट और बहुत बड़े बिजनेसमैन होते हैं, लेकिन कुछ वो जरा रखते हैं। यहाँ पर गवर्नमेंट स्कूल्स का एजुकेशन सिस्टम काफी बेहतर होता है, बहुत फैसिलिटीज होती हैं वहां पर, खुल के पढ़ाया जाता है, और प्राइवेट स्कूल्स यहाँ पर मेरे बिजनेस होते हैं। तो जनाब आगे क्या हुआ? आगे ये हुआ कि फिर मैंने खुद भी जॉब छोड़ी, या ये कि मेरे लिए हालात नामुमकिन हो गए, क्योंकि शायद उन्हें कोई सस्ती टीचर मिल गई हो, यही होता है ना। फिर मैंने क्या किया कि फिर मैंने ये किया कि मैंने अपने आप को डिसिप्लिन किया। मैंने कहा कि अब मैंने अपने आप को डिसिप्लिन करना है, दुनिया इधर से उधर हो जाए, इतने बजे से इतने बजे तक इन बच्चों ने पढ़ना है हर सूरत। फिर मुझे एक कमरा सेट करना था कि ऐसा कमरा हो कि जो स्कूल स्कूल सा लगे। तो मैंने शायद एक पिछली वीडियो में भी दिखाया है, अगली वीडियो में भी मैं आपको दिखा दूंगी कि मैंने एक कमरा बनाया जिसमें स्कूल डेस्क रखे, दो दो कुर्सियां रखी, एक व्हाइट बोर्ड लगाया, और फिर एक टीवी जो अब एलईडी सस्ते से मिल जाते हैं उनको अपने लैपटॉप से कनेक्ट किया, और फिर वहां से काम शुरू किया कि जनाब ये इनको हर टॉपिक आजकल, यानी उस पुरानी बात छोड़ें, यानी इवन पुरानी रेशो सिखानी है, प्रोपोर्शन सिखानी है। और मैं खुद तो जानती थी, लेकिन रेशो, प्रोपोर्शन और ये मैथ्स की चीजें एज मैथ टीचर पढ़ाना तो बड़ा मुश्किल काम था मेरे लिए। फिर मैंने क्या किया, वही यूट्यूब के, फिर मैंने सीखा कि किस तरह से मैं यूट्यूब से अपनी पसंद का, कि ऐसा यूट्यूब इतनी बड़ा रिसोर्स है, इतनी बड़ी ब्लेसिंग है अल्लाह की, कि उस पर हर तरह की इवन एनिमेशन मिल जाती हैं कि मैं खुद हैरान रह जाती हूँ। सारी जिंदगी मैंने पाई सीखी, अब मैंने YouTube पे सुना कि वो पाई जो होता है वो रेडियस 3 टाइम्स एंड समथिंग आप जब सर्कमफेरेंस से करें तो दैट इज पाई। तो क्या बात है भाई, YouTube पे ऐसे ऐसे एनिमेशंस और ऐसे ऐसे तरीके थे कि वो जनाब मैं खुद भी सीखती थी और बच्चों को भी सिखाती थी। अब उसमें टाइम का बड़ा फैक्टर है कि काम भी करना है, यहाँ पे कोई हेल्प इतनी ज्यादा नहीं होती, और सिखाना भी है।
تو پرائمری لیول تک میں اور میرے بچے ساتھ ہی سیکھتے تھے، پھر وہ بکس میں سے سوال کر لیتے تھے. اس وقت تک چیٹ جی پی ٹی نہیں آیا تھا جب یہ 1 2 3 میں تھے. اب ریسنٹلی چیٹ جی پی ٹی آ گیا ہے. بہرحال اس طرح سے کافی کچھ یوٹیوب نے ہیلپ کی، اینیمیشنز نے بہت ہیلپ کی، اور میں نے بچوں کو صرف پڑھائے انگلش، میتھ، اور میں نے باقی سبجیکٹ کبھی کبھار دل چاہتا تھا تو پڑھا دیتی تھی. اب جناب کیا پڑھاتی تھی کہ جناب جب بھی میں پاکستان جاتی تھی تو وہاں سے میں کسی اسکول کی بکس خرید لاتی تھی کہ جو بھی اسکول کا سلیبس مجھے اچھا لگتا تھا. تو لوگ بڑے حیران ہوتے تھے جب میں پاکستان میں بک شاپس پہ جاتی تھی کہ اس اسکول کا سلیبس دکھا دیں، اس اسکول کا دکھا دیں، اس کی یہ دے دیں. وہ کہتے ہیں آپ کے بچے پڑھتے کس اسکول میں ہے؟ میں نے کہا آپ کو اس سے کیا کنسرن کہ میرے بچے کس اسکول میں پڑھتے ہیں، بس وہ پڑھتے ہیں اور آپ انہیں بکس دیتے ہیں. تو وہ ساری بکس لے کر میں یہاں آتی تھی. ایون ایئرپورٹس پہ مجھے لوگوں نے ایئرپورٹ سیکیورٹی فورسز نے روکا کہ آپ اتنی کتابیں لے کے جا کہاں رہی ہیں، دس از ناٹ الاؤڈ. پھر کھول کے میں نے ان سب کو بتایا کہ بھئی یہ کتابیں میں اپنے بچوں کے لیے لے کے جا رہی ہوں اور ان کو میں نے پڑھانا ہے اور میں خود پڑھاتی ہوں. تو وہ وہاں پر ایون جو اے ایس ایف تھی، ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس میں بھی ایک بڑے مزے کی ہوتی تھی کہ وہ پورا روک کے پوچھتی تھی اچھا آپ کے بچے اسکول نہیں جاتے تو آپ کیسے پڑھاتی ہیں اپنے بچوں کو، اور پھر میں ان کو وہاں پر بھی کہانی ساری سناتی تھی. تو بہرحال یہ ساری ایوولوشن ہوئی. ایک شوق لگا، پرائیویٹ سکولز، گورنمنٹ سکولز ایکسیسیبل نہیں تھے، وہاں پر نہیں پڑھ سکتے تھے بچے، ٹوٹلی عربک میڈیمز تھے. اور پھر مجھے انہیں انگلش بھی پڑھانی تھی. ان سکول میں انگلش صرف ایک سبجیکٹ کے طور پر ہوتی ہے، وہ بہت زبردست ان کے گورنمنٹ سکولز ہوتے ہیں. بہرحال پھر جناب میں نے یہ والا اپنا کام شروع کیا. پھر میں نے یہ سوچ لیا کہ میں نے ہر صورت، یعنی مجھے اپنے آپ کو ڈسپلن کرنا تھا کہ اس کو اپنے اوپر ایک پریشانی لینی تھی کہ نہیں اتنے بجے پڑھائی شروع ہونی ہے تو اتنے ہی بجے ہونی ہے. کیونکہ اگر آپ گھر پہ ہوتے ہیں تو آپ سوچتے چلو اب 15 منٹ بعد پڑھا دیں اور 30 منٹ 20 منٹ بعد پڑھا دیں. تو ایسا میں نے نہیں ہونے دیا. میں نے کہا نہیں بھئی پڑھائی تو چل رہی ہے. پھر جناب آگے کیا ہوا یہ تو میں نے آپ کو سمری بتائی ہے. اگلا میں آپ کو کل یا پرسوں کی پوڈ کاسٹ میں سناؤں گی کہ آگے اور میں نے کیا طریقے اختیار کیے. میں نے کمرہ سیٹ کیا، میں نے ٹائمنگ سیٹ کی، اور پورا ایک اسکول کی ٹائم تھا کہ اتنے بجے آؤ اتنے بجے پڑھو. اور میں نے وہ سارے سبجیکٹس، یعنی شروع میں 5 تک تو ویسے ہر کوئی ہی پڑھا لیتا ہے، لیکن بہرحال اس کو ایسا پڑھایا جیسے ایک ٹرینڈ ٹیچر کو پڑھانا چاہیے یوزنگ یوٹیوب. اور اب میں مڈل سکول میں الحمدللہ اب تو چیٹ جی پی ٹی آ گیا ہے، وہی مجھے سارے کوسچن آنسر سمجھا دیتا ہے. یوٹیوب تو ہے ہی. تو باقی باتیں ہم کریں گے اگلے پوڈ کاسٹ میں. دوسروں کے لیے زندگی آسان بنائیں. میک لائف ایزی فار ادرس.